अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो निहायत मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। आज हम पढ़ेंगे सूरत अल-कसासी मक्कियातुन तासीन मीम तिलका आयतुल किताबुल मुबीन। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। तासीन मीम ये वाज़े किताब की आयत है। हम आपको मूसा और फ़िरौन का कुछ हाल ठीक ठीक सुनाते हैं, इन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। बेशक फ़िरौन ने ज़मीन मिस्र में सरकशी की और इसने अहले मिस्र की कई गिरोह बना दिए। इनमें से एक गिरोह बनी इसराइल को इसने ज़ईफ़ जान कर दिया, दबा रखा था। वो इसके बेटे ज़िबा करता और इनकी बेटियां ज़िंदा रखता। बिलाशुबा वो फसादियों में से था। और हम चाहते थे कि इन लोगों पर एहसान करें जिन्हें ज़मीन में ज़ईफ़ जान कर दबा लिया गया था, और इन्हें पेशवा बना दें और इन्हें मुल्क मिस्र के वारिस बनाएं। और ये कि हम इन्हें ज़मीन शाम व फ़लस्तीन में अख्तार बख्शें। और हम फ़िरौन और हामान और इन दोनों के लश्करों को इन कमज़ोर लोगों के हाथों से वो चीज़ दिखाएं जिससे वो डरते रहते। और हमने मूसा की माँ को ऐलान किया कि तू उसे दूध पिला, फिर जब तू इसके बारे में डरे तो उसे दरिया में डाल देना और ना डरना और ना गम खाना। बेशक हम उसे तेरी तरफ लौटाने वाले हैं और उसे रसूलों में से बनाने वाले हैं। चनाचे फ़िरौन के घर वालों ने उसे दरिया से उठा लिया ताकि वो इसके लिए दुश्मन और बायस गम बने। बिलाशुबा फ़िरौन और हामान और दोनों के लश्कर ख़ताकार थे। और फ़िरौन की बीवी ने कहा, ये तो मेरे लिए और तेरे लिए आँखों की ठंडक है, इसे कत्ल ना करो, शायद ये हमें नफ़ा दे या हम इसे बेटा बना लें। और वो अंजाम से बेखबर थे। और मूसा की माँ का दिल सब्र व करार से खाली हो गया। बेशक करीब था कि वो उसे ज़हर कर देती अगर हमने इसका दिल मजबूत ना कर दिया होता, ताकि वो हमारे वादे पर यकीन करने वालों में से हो। सुभान अल्लाह। और मूसा की माँ ने इसकी बहन से कहा, तू इसके पीछे पीछे जा। फिर वो गई तो उसे दूर से देखती रही, जबकि वो फ़िरौनी बेखबर थे। और हमने मूसा पर दाइयों के दूध को पहले ही से हराम कर दिया था। फिर मूसा की बहन ने कहा, क्या मैं तुम्हें एक घर वालों का बताऊं जो तुम्हारे लिए इसकी परवरिश करें और वो इसके खैर ख्वाह भी हों। चनाचे हमने उसे इसकी माँ के पास लौटा दिया, सुभान अल्लाह, ताकि इसकी आंखें ठंडी हों और वो गम न खाए, और ताकि वो जान ले कि बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है, और लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। सुभान अल्लाह। और जब वो मूसा अपनी जवानी को पहुंचा और अकल व शऊर में कामिल और पूरा ताकतवर हो गया, तो हमने उसे कुव्वत, फ़ैसला और इल्म दिया। और हम नेकी करने वालों की इस तरह जज़ा देते हैं। और वो शहर में इसे वक्त दाखिल हुआ जब अहले शहर गफलत में थे। फिर इसने शहर में दो आदमियों को बाहम लड़ते पाया। ये एक तो इसके अपने गिरोह में से था और ये दूसरा इसके दुश्मनों में से था। फिर जो इसके अपने गिरोह में से था, इसने मूसा से इस शख्स के ख़िलाफ़ मदद मांगी जो इसके दुश्मन में से था। चनाचे मूसा ने उसे घूसा मारा तो इसका काम तमाम कर दिया। फिर कहा, ये कत्ल शैतान का अमल है। बिलाशुबा वो गुमराह करने वाले खुला मखुल्ला दुश्मन है। मूसा ने कहा, ऐ मेरी रब,
یہ بے شک میں نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے، لہٰذا تو میری مغفرت فرما۔ چنانچہ اللہ نے اسے بخش دیا، بلا شبہ وہ بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ موسیٰ نے کہا، اے میرے رب، کیوں نہ تو نے مجھ پر انعام کیا ہے، لہٰذا میں مجرموں کا مددگار ہرگز نہیں بنوں گا۔ پھر موسیٰ نے شہر میں ڈرتے ڈرتے ہر طرف سے خطرے کی انتظار میں صبح کی تو اچانک دیکھا کہ وہ شخص جس نے کل اس سے مدد مانگی تھی اسے مدد کے لیے پکار رہا ہے۔ موسیٰ نے اس سے کہا، بلا شبہ تو صاف گمراہ شخص ہے۔ پھر جب موسیٰ نے ارادہ کیا کہ اس شخص کو پکڑے جو ان دونوں کا دشمن تھا، تو وہ اسرائیل بول اٹھا، اے موسیٰ، کیا تو مجھے بھی قتل کرنا چاہتا ہے جیسے تو نے کل ایک شخص کو قتل کر دیا تھا؟ تو یہی چاہتا ہے کہ زمین میں بڑا متکبر سرکش ہو، اور تو نہیں چاہتا کہ تو اصلاح کرنے والوں میں سے ہو۔ اور شہر کے پرلے کنارے سے ایک شخص دوڑتا آیا اور اس نے کہا، اے موسیٰ، بلا شبہ سردار تیرے خلاف مشورہ کر رہے ہیں کہ تجھے قتل کر ڈالیں، لہٰذا تو نکل جا، بے شک میں تیرا خیر خواہوں میں سے ہوں۔ تو موسیٰ اس شہر سے ڈرتے سہمتے پکڑے جانے کے انتظار میں نکلا۔ اس نے کہا، اے میرے رب، تو مجھے ظالم قوم سے نجات دے۔ اور جب اس نے مدین کا رخ کیا تو کہا، امید ہے کہ میرا رب مجھے سیدھی راہ کی ہدایت دے گا۔ اور جب وہ مدین کے پاس کنویں پر پہنچا تو اس نے لوگوں کا ایک گروہ پایا، وہ اپنے مویشیوں کو پانی پلا رہے تھے، اور ان کے علاوہ 2 عورتوں کو دیکھا جو اپنے جانور روک کے رہی ہے۔ موسیٰ نے کہا، تمہارا کیا معاملہ ہے؟ ان دونوں نے کہا، ہم پانی نہیں پلاتے حتیٰ کہ چراوے پانی پلا کر اپنے مویشی واپس لے جائیں، جبکہ ہمارا باپ بڑی عمر کا بوڑھا ہے۔ چنانچہ اس نے ان دونوں کی خاطر پانی پلایا۔ پھر وہ پیچھے سائے کی طرف ہٹ آیا اور کہا، اے میرے رب، بے شک تو میری طرف جو بھی خیر نازل کرے میں اس کا محتاج ہوں۔ پھر ان دونوں میں سے ایک لڑکی شرم و حیا سے چلتی اس کے پاس آئی۔ اس نے کہا، بے شک میرے والد تجھے بلاتے ہیں تاکہ وہ تجھے اس کی مزدوری دیں جو تو نے ہماری خاطر پانی پلایا ہے۔ پھر جب موسیٰ اس کے پاس آیا اور اسے سارا قصہ سنایا تو اس نے کہا، تو مت ڈر، تو نے اس ظالم قوم سے نجات پا لی ہے۔ ان دونوں میں سے ایک لڑکی نے کہا، اے ابا جان، اسے نوکر رکھ لیجئے، بلا شبہ بہترین شخص جسے آپ ملازم رکھیں وہی ہو سکتا ہے جو طاقتور اور امانت دار ہو۔ اس نے موسیٰ سے کہا، میں چاہتا ہوں کہ اپنی ان دونوں بیٹیوں میں سے ایک کا نکاح تجھ سے اس شرط پر کروں کہ تو 8 سال میری نوکری کرے، پھر اگر تو 10 سال پورا کرے تو تیری طرف سے ہوگا، اور میں نہیں چاہتا کہ تجھ پر سختی کروں، انشاءاللہ یقیناً تو مجھے نیک لوگوں میں پائے گا۔ موسیٰ نے کہا، یہ میرے اور آپ کے درمیان معاہدہ ہے، میں 2 مدتوں میں سے جو بھی پوری کر لوں گا، اس کے بعد مجھ پر کوئی زیادتی نہ ہو، اور جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں اس پر اللہ گواہ اور نگہبان ہے۔ آمین ثم آمین، صدق اللہ العظیم۔ اللہ حافظ۔ آج آپ نے ترجمہ سنا، ماشاءاللہ بہت پیارا ترجمہ تھا، اور اس پہ غور کرنا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، اور 5 وقت نماز پڑھتے رہنا۔ اللہ حافظ۔ میرا چینل سبسکرائب کیا کریں، لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، یہ آپ کی طرف سے مجھے انعام ہے اس پڑھنے کا۔